अस्सलाम वालेकुम रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, नॉलेज पेज में खुश आमदीद। व्यूवर्स, आज की वीडियो इंतहाई अहम है क्योंकि आज की वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि स्क्रीनिंग टेस्ट में नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचना है। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, ईटा ने एजुकेशन कैडर्स पोस्टों यानी PST, CT, PET, DM, TT, AT और कारी के लिए पहली बार स्क्रीनिंग टेस्ट का इनेकाद किया है। यानी अगर आप लोग स्क्रीनिंग टेस्ट पास कर लेंगे तभी जाकर आप लोग कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए अहल होंगे। और इसी तरह ईटा वालों ने पहली बार नेगेटिव मार्किंग की पॉलिसी भी लागू की है, जिसकी वजह से काफ़ी तनकीद भी हुआ है इस पॉलिसी पर और स्टूडेंट्स काफ़ी परेशान है इस पॉलिसी से। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि आप लोगों ने नेगेटिव मार्किंग से कैसे बचना है, आप लोगों ने कौन सी स्ट्रेटजी अपनानी है और कौन सी छोटी छोटी गलतियां हैं अगर आप लोग अवॉइड करेंगे तो आप लोग नेगेटिव मार्किंग की जद से अपने आप को निकाल सकते हैं। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, आज हम आप लोगों को एलिमिनेशन मेथड के बारे में बताएंगे। इसी तरह ABC एनालिसिस मेथड जो कि मेरा फेवरेट है, इसके बारे में भी बताएंगे। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, आप लोगों ने ये वीडियो बिल्कुल 100% तवज्जो के साथ देखनी है क्योंकि ये दो मेथड्स आप लोगों को काफ़ी फ़ायदा दे सकता है। अगर आप इन मेथड्स को अपना ले और समझदारी से काम ले तो यकीन मानिए आप लोग 100% स्क्रीनिंग टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, एलिमिनेशन मेथड और ABC एनालिसिस के बारे में जानने से पहले आप लोगों ने ये बात जाननी है कि स्क्रीनिंग टेस्ट में टोटल MCQs कितने होंगे, इसके अलावा टोटल मार्क्स और पासिंग मार्क्स कितने होंगे, दुरुस्त और गलत MCQs पर कितने मार्क्स मिलेंगे और कितने मार्क्स कट जाएंगे। तो रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, स्क्रीनिंग टेस्ट में टोटल क्वेश्चंस 100 होंगे, एक MCQs पर 2 नंबर्स होंगे और हर करेक्ट आंसर पर 2 नंबर मिलेंगे। इसी तरह हर गलत जवाब पर 1 नंबर काट दिया जाएगा और टेस्ट का दौरानिया 90 मिनट का होगा। तो टोटल नंबर्स होंगे 200 और पासिंग मार्क्स के लिए ईटा वालों ने 50% नंबर्स लेना कंपलसरी रखा है। तो अगर आप लोग 100 नंबर्स लेंगे तो टेस्ट क्वालिफाई कर लेंगे और अगर 100 नंबर से 1 नंबर भी कम आ गया तो खुदा न खास्ता आप लोग फेल हो जाएंगे। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, यह एक बात याद रखिए कि ईटा वाले क्वालिफाई मार्क्स कम भी कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने रोल नंबर स्लिप पर ऑलरेडी ये मेंशन भी किया है कि अगर किसी ज़िला में असामियों की तादाद के तनासब से काफ़ी उम्मीदवार कामयाब नहीं हो सके तो मजाज अथॉरिटी क्वालिफाइंग हद कम करने का इख्तियार रखती है। तो व्यूवर्स, आगे बढ़ते हैं अपने बुनियादी टॉपिक की तरफ। सबसे पहले आप लोगों ने कुछ बुनियादी और ज़रूरी बातों का ख्याल रखना है कि कामयाबी के लिए मेहनत और मनसूबाबंदी यानी हार्ड वर्क एंड प्लानिंग दोनों बहुत ज़रूरी है। तो आप लोगों ने टेस्ट के लिए प्रॉपर प्लानिंग करनी है। मिसाल के तौर पर अगर आप लोग घर बनाते हैं तो आप लोग उनके लिए नक्शा बनाते हैं, ये है मनसूबाबंदी यानी प्लानिंग। और जब आप लोग ईंट पे ईंट घर तामीर करते हैं तो ये है मेहनत यानी हार्ड वर्क। तो रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, प्लानिंग के बगैर हार्ड वर्क का कोई फ़ायदा नहीं, इसलिए आप लोगों ने पेपर प्रॉपर प्लानिंग के साथ अटेम्प्ट करना है। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, पेपर अटेम्प्ट करते वक्त आप लोगों ने सबसे पहले ये बात याद रखना है कि आप लोगों ने हर क्वेश्चन को प्रॉपरली पूरा पढ़ना है क्योंकि अक्सर आप लोग पहला ऑप्शन पढ़ते हैं और आप लोगों को लगता है कि यही करेक्ट आंसर है और बाद में जब आप लोग घर आ जाते हैं तो आप लोगों को पता चलता है कि वहाँ पर मोर करेक्ट ऑप्शन मौजूद था। तो ये गलती जल्दबाजी और प्रॉपर रीडिंग न करने की वजह से होती है। दूसरी और अहम बात यह है कि जल्दबाजी में मिस रीडिंग ना करें बल्कि क्वेश्चन को सही तरह से पढ़ ले और अपने माइंड को इस पर क्लियर कर ले, तब जाकर क्वेश्चन को अटेम्प्ट करें क्योंकि क्वेश्चन में आप लोगों के लिए कोई न कोई ट्रिक और कुछ न कुछ कैश हो सकता है। तीसरी बात ये कि आसान यानी इजी सवालात को पहले हल कर ले क्योंकि ऐसा करने से आप लोगों का कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा और दूसरे क्वेश्चंस के लिए आप लोगों का माइंड शार्प हो जाएगा। रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, इसके अलावा एक वक्त में एक ही सवाल पर तवज्जो दे और आगे या पिछले वाले सवाल के बारे में ना सोचे वरना आप लोग तवज्जो नहीं दे पाएंगे। इसके अलावा अगर आप लोग कोई MCQs पर 100% श्योर ना है तो इस MCQs का आंसर बिल्कुल नहीं देना है और तुक्का नहीं लगाना है वरना ये आप लोगों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है और आप लोग नेगेटिव मार्किंग की जद में आ सकते हैं। व्यूवर्स, आप लोगों ने पेपर अटेम्प्ट करते वक्त इन बातों का ख्याल ज़रूर रखना है। तो रिस्पेक्टेड व्यूवर्स, अब हम चलते हैं एलिमिनेशन मेथड और ABC एनालिसिस की तरफ। व्यूवर्स, MCQs हल करते वक्त आप लोगों ने एलिमिनेशन मेथड अपनाना है। जो MCQs 100% श्योर हो वो हल कर ले और जो MCQs 100% श्योर ना हो और आप लोगों को कुछ न कुछ शक हो
تو اس MCQs کے تمام آپشنز پر غور کر لے اور ان میں سے تمام وہ آپشنز جو غلط وہ نکال لے. یعنی اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ آپشن غلط ہے تو ان کے آگے کراس لگا لے. تو اسی طرح تمام انکریکٹ آپشنز نکل جائیں گے. اب یا تو آپ لوگوں کے پاس صرف ایک اور صحیح جواب رہ جائے گا اور یا آپ لوگوں کے پاس 2 آپشنز رہ جائیں گے جس میں آپ لوگوں نے صحیح جواب سلیکٹ کرنا ہے. اگر آپ لوگوں کے پاس 2 آپشنز رہ گئے ہیں جس میں آپ لوگوں نے صحیح جواب سلیکٹ کرنا ہے تو اب کویسچن کو دوبارہ پراپرلی ریڈ کر لے اور پھر ان 2 آپشنز پر دوبارہ سوچئے یا کیلکولیشن کر لے تو آپ لوگوں کے مائنڈ میں صحیح جواب آ جانے کے چانسز پہلے سے زیادہ ہوں گے. ریسپیکٹڈ ویورز، اگر آپ لوگ پاسٹ پیپرز اٹھا لے اور ان کو حل کر لے، پھر اپنے مارکس کو کاؤنٹ کر لے اور اس کے بعد دوبارہ وہی پیپر حل کر لے ایلیمینیشن میتھڈ کے ذریعے، تو یقیناً آپ لوگوں کے مارکس پہلے سے زیادہ آ جائیں گے. اس لیے اس میتھڈ کو بار بار پریکٹس کریں. ایسا کرنے سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور آپ لوگوں کی برین سٹارمنگ ہو جائے گی اور ساتھ میں کنسنٹریشن پاور بھی امپروو ہو جائے گا. ریسپیکٹڈ ویورز، اب ہم بڑھتے ہیں ABC انالیسس کی طرف. ویورز، آپ لوگوں نے پیپر حل کرتے وقت تمام کویسچنز کو A, B اور C کیٹیگری میں ڈالنا ہے. مطلب جب آپ پیپر حل کرتے ہیں اور جو کویسچنز آپ لوگوں کو 100% آتے ہیں ان کو حل کرتے جائیں اور کویسچن پیپر میں ان کے سامنے ٹک مارک کرتے جائیں. یہ ہو گئے A کیٹیگری والے کویسچنز جو کہ حل ہو گئے. اب دوسرے جو نیومیریکل کویسچنز ہے، آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ آپ لوگ انہیں حل کر سکتے ہیں مگر ٹائم لے سکتا ہے. ریسپیکٹڈ ویورز، ایسے کویسچنز کو B کیٹیگری میں ڈالے اور انسرکل کرے اور اس وقت حل نہ کرے کیونکہ یہ MCQs اگر ٹائم زیادہ لے تو آپ لوگوں سے وہ MCQs رہ جائیں گے جو 100% آپ لوگوں کو صحیح جواب معلوم ہو. اب آپ لوگوں نے پیپر حل کرتے وقت کرنا ہے C کیٹیگری والا کام. C کیٹیگری میں وہ MCQs ڈالے جو آپ کو 100% کلیئر ہو کہ ان کا کریکٹ آنسر یعنی صحیح جواب مجھے نہیں آتا اور ان کے آگے واضح طور پر کراس لگانا ہے. اب یہ MCQs آپ لوگوں نے بالکل نہیں چھیڑنے ہیں کیونکہ یہ MCQs آپ لوگوں کو نیگیٹو مارکنگ میں لے جاتی ہے. ویورز، یہ کام یعنی ٹک مارک، کراس اور انسرکل والا کام آپ لوگوں نے کویسچن پیپر میں کرنا ہے، آنسر شیٹ میں نہیں. ریسپیکٹڈ ویورز، آپ لوگوں نے تو A کیٹیگری والے MCQs حل کر لیے. اب آپ لوگوں نے واپس ریویو لینا ہے یعنی پیپر کو دوبارہ چیک کرنا ہے اور ریویو میں آپ لوگوں نے وہ MCQs حل کرنے ہیں جس MCQs کو آپ لوگوں نے پہلے انسرکل کیا ہو کیونکہ اب آپ لوگوں کے پاس وقت کی کمی نہیں ہوگی. اور C کیٹیگری والے MCQs یعنی جس کے آگے کراس لگایا ہو وہ بالکل حل ہی نہیں کرنے ہیں ورنہ یہ MCQs آپ لوگوں کو نیگیٹو مارکنگ کے جال میں پھنسائے گی اور آپ لوگوں کے حاصل کیے گئے نمبرز کو گھٹائے گی اور خدا نخواستہ آپ لوگ فیل بھی ہو سکتے ہیں. ویورز، ریویو میں آپ لوگ سرکلز والے MCQs حل کر لیں گے کیونکہ A کیٹیگری والے MCQs تو آلریڈی آپ لوگوں نے حل کیے ہوں گے اور آپ لوگوں کے پاس کافی وقت بچ گیا ہوگا تو آپ لوگ نیومیریکل کویسچنز یا ٹائم کنزیومنگ کویسچنز بالکل فری مائنڈ سے حل کر سکیں گے. ریسپیکٹڈ ویورز، ان میتھڈز کو اپنانے سے آپ لوگوں کا وقت پراپرلی مینیج ہوگا اور نیگیٹو مارکنگ کے چانس بالکل کم ہو جائیں گے اور میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگ بہت آسانی سے ٹیسٹ کوالیفائی کر لیں گے. ریسپیکٹڈ ویورز، آپ لوگوں نے جلد بازی میں آخری وقت میں بالکل MCQs سالو نہیں کرنے ہیں اور تکا نہیں لگانا ہے کیونکہ لاسٹ مومنٹس پینک ہوتے ہیں اور لاسٹ مومنٹ میں جواب دینے سے آپ لوگوں کا کویسچن غلط ہو سکتا ہے. تو اس لیے کام رہیے اور اپنے ٹائم کو مینیج کر لے اور ریلیکس ہو کر کول مائنڈ کے ساتھ ٹیسٹ اٹیمپٹ کرے کیونکہ جب آپ کا مائنڈ ریلیکس ہوگا تو پرفارمنس بھی اچھا ہوگا. ویورز، آخری دنوں میں ٹائم کو بالکل ضائع نہ کریں کیونکہ آخری دنوں میں آپ کا مائنڈ شارپ ہو جاتا ہے اور آپ لوگ پروگرس زیادہ نکال پاتے ہیں. اس لیے آپ لوگ وقت ضائع نہ کریں بیکاز ٹائم اینڈ ٹائڈ ویٹس فار نو ون. وقت اور حالات کسی کا انتظار نہیں کرتے. ریسپیکٹڈ ویورز، اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو اختتام کو پہنچی. اگر ویڈیو پسند آئے ہو تو ضرور لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تیاری کے حوالے سے ہر نئی ویڈیو کی جانکاری آپ لوگوں کو مل سکے. شکریہ.